Dear student, Assalamu alaikum. Welcome to Learner Competitive Exams. Today we will discuss Muslim Reformist movement जो सब कॉन्टिनेंट में मुस्लिम्स थे, रिफार्मर थे, उन्होंने कौन कौन सी मूवमेंट्स, तहरीकात या तहरीकें चलाई थीं। इससे पहले लास्ट टाइम हमने हिंदुज़म की तहरीकों का कुछ हवाला दिया था। इसके बाद हम मुस्लिम रिफार्मिस्ट मूवमेंट के बारे में थोड़ी सी स्ट्रगल करेंगे। ये देखें मुग़ल एरा, आपको ये याद रहना चाहिए कि कहाँ, कब से कब तक कौन सा एम्पायर था। इसके बाद ये मैप, ये बार बार मैं मैप इसलिए बताता हूँ कि आपको एक माइंड में कंसेप्ट बैठ जाए। तो चैलेंजेस क्या क्या थे? अडल्ट्रेशन ऑफ इस्लाम, मुस्लिम्स डिसयूनिटी, नॉन मुस्लिम रूलर्स। तो चैलेंजेस के बाद रिस्पॉन्सेस देखें। अगर अडल्ट्रेशन ऑफ इस्लाम को देखें तो इस्लाम क्लींजिंग ऑफ इस्लाम, जो कि सूफीज़म ने जो मुस्लिम रिफार्मर थे उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, उन्होंने ये काम किया। मुस्लिम डिसयूनिटी का नाम लें, कंसोलिडेशन ऑफ इस्लाम, उनको इकट्ठा किया, यकजा किया इस्लाम को। नॉन मुस्लिम रूलर, स्प्रेडिंग ऑफ इस्लाम, नॉन मुस्लिम का जो वहाँ पे नॉन मुस्लिम थे तो उनका यही हाल था कि इस्लाम की तबलीग की जाए। अब लीडर कौन सी हैं देखें। अडल्ट्रेशन को देखें, अगर इस्लाम में अडल्ट्रेशन आई है तो क्लींजिंग ऑफ इस्लाम के लिए मुजद्दिद अल-फ़सानी है। मुस्लिम डिसयूनिटी आई है तो कंसोलिडेशन ऑफ इस्लाम के लिए शाह वलीउल्लाह आए हैं। और नॉन मुस्लिम रूलर जब स्प्रेडिंग ऑफ इस्लाम था तो सैयद अहमद शहीद वो आए हैं। तो लेट्स वन बाय वन हम इनको डिस्कस करते हैं। मुजद्दिद अल-फ़सानी, या इसे मुजद्दिद अल-फ़सानी अहमद सरहिंदी भी कहते हैं, बिकॉज ये सरहिंद में पैदा हुए थे। तो ये रिफार्मर ऑफ द सेकंड मिलेनियम कहते हैं इसे। तो ये देखें, सरहिंदी अकबर से लेके ये देखें 1556 1605 ये अकबर था, और जहांगीर के दौर में 1605 से 27 तक ये रहा। तो ये दोनों भी बेसिकली सरहिंद से बड़े वहाँ के ये थे। तो एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस देखें, दिल्ली, ग्वालियर और आगरा, ये एरिया इनके इन्फ्लुएंस में था। अटेम्प्ट टू क्रिएट अ यूनिवर्सल रिलीजन, के एक यूनिवर्सल रिलीजन क्रिएट किया जाए। रूलर वुड हैव अल्टीमेट पावर, के रूलर को अल्टीमेट पावर मतलब थी। ट्रिगर्ड अ स्ट्रॉन्ग ऑर्थोडॉक्स रिएक्शन इन इंडियन इस्लाम। सरहिंदी preaching and revival was a reaction to the secular policies of अकबर, जो उसने दीन इलाही बनाया हुआ था। 10 virtues of दीन इलाही देखें। दीन इलाही के बारे में कभी भी कोई क्वेश्चन पूछ सकता है कि दीन इलाही, व्हाट वाज दीन इलाही। तो लिबरल माइंडनेस एंड जेनरोसिटी, फॉरगिवनेस ऑफ इविल डोर्स एंड रिपल्जन ऑफ एंगर विद mildness, abstinence from the worldly desire, non-attachment to the materialistic world, careful weighing of pros and cons of action to be taken, performance of noble deeds with courage, softness of voice and gentle speech, good behavior to other, absolutely no connection with bad character or evildoers, total dedication to God. The religion had no script or written documents or prayers of its own, but attempted to create an equal platform for many believers and therefore unity. ये दीन इलाही के थाट्स कौन कौन से थे? The soul should be encouraged to purify itself through yearning for God, Islam, ठीक है। Celibacy should be condoned, Christianity. The slaughter of animal were forbidden, जैनिज़्म में forbidden है। The object of light, sun and fire, जो ज़ोरोस्ट्रियनिज़्म जिसे आतिश परस्त कहते हैं, उनका ये मतलब एक वो था, अकीदा है। To recite the 1000 संस्कृत names of the sun and that cause should not be killed, ये हिंदुज़म का है। तो ये बेसिकली अडल्ट्रेशन का एक उनकी एक झलक थी। तो ब्रीफ इसी के बारे में अगर देखें 1564 से 1624 अहमद सरहिंदी एन इस्लामिक स्कॉलर
a Hanfi jurist and a prominent member of the नक्शबंदी सूफी आर्डर। MCQ पूछा जाता है कि अहमद सरहिंदी कौन से सूफी आर्डर से बिलोंग करते हैं, तो आपने नक्शबंदी पे टिक लगाना है। 1564 पे सरहिंद में, जो कि ईस्ट पंजाब का हिस्सा है, उसमें पैदा हुए। अहमद नैम था और टाइटल इसका बदरुद्दीन था। ठीक है। सन ऑफ शेख अब्दुल आहद एंड लिनिएज इनटू हज़रत उमर के कबीले से, हज़रत उमर के ख़ानदान से जाके ये मिलते हैं। तो कुरान पढ़ा, हदीस, फ़िक़्ह ये पढ़ा अपने वाले साहब से, जिनका नाम मौलाना कमाल और मौलाना याकूब कश्मीरी, ठीक है, उनसे पढ़ा। जर्नी टू आगरा एंड मेट विद फजल एंड फैज़ी। जर्नी टू दिल्ली एंड मेट विद हज़रत ख्वाजा बाक़ी बिल्ला। ये ख्वाजा बाक़ी बिल्ला के मुरीद थे। तो ये 1624 में सरहिंद में ही इनकी डेथ हुई। तो इनिशियल इंस्ट्रक्शन दी होली कुरान, हदीस एंड थियोलॉजी वर रेंडर्ड इन सरहिंद एंड सियालकोट। तो वहाँ से की, फिर बाद में ये सम टाइम लाहौर में भी है। तो फिर ये तकरीबन सारी लाइफ अपनी सरहिंद में गुजारी है। तो दिल्ली में भी जिन्हें कुछ ख्वाजा जो बाक़ी बिल्ला थे नक्शबंदिया सिलसिला के, तो उन्होंने उनके हाथ पे बैत कर ली थी। तो मिस्टिक पैंथिस्टिक थ्योरी ऑफ वादतुल वजूद, ठीक है, जो इब्न अल अरबी की थ्योरी थी, तो इसने वादतुल वजूद के बजाय वादतुल शहूद का इसने एक कंसेप्ट दिया। ठीक है। इसबातुल नबात एंड रिसालुल नबुवत, इसबातुल नबात और रिसाला नबुवत इनकी दो फेमस बुक्स हैं। ग्रेटेस्ट वर्क अगर इस्लामी फ़िलासफ़ी में देखा जाए इनका बहुत अच्छा है, तौहीद मतलब शहूदी जिसे कहते हैं, वो बहुत फेमस बुक है। तो इसके बाद दीन इलाही की इसने सबसे पहले मुखालफत की थी, और इसने जो है ना सर्विस ऑफ हज़रत मुजद्दिद अल-फ़िसानी फॉर रिवाइवल ऑफ इस्लाम और टू नेशन थ्योरी। इसने कहा जी ये आपने काम गलत किया हुआ है, मुस्लिम और हिंदू दो सेपरेट रिलीजन हैं। तो ये दीन इलाही का जो अकबर का दीन इलाही था उसकी इसने सबसे पहले इसने मुखालफत की थी। उसके बाद अहमद सरहिंदी बेसिकली इंटरडिपेंडेंस ऑफ बोथ सूफी पाथ एंड शरिया, दोनों को जो है ना वो मतलब इनके मानने वाले थे। तो ये इसको जो अहमद सरहिंदी है ना, ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ मुस्लिम इन इंडिया हैड बिकम सो डेफिशिएंट इन द नॉलेज ऑफ ट्रू इस्लाम दैट दे हैड मोर बिलीफ इन करामात आर मेरिकल ऑफ द सेंट। उस वक्त लोग मतलब मेरिकल पे यकीन बिलीफ रखते थे। तो इसने आके उनके जो वो प्योरीफाई था उनका जो माइंड सेट, उनको ब्रेन वॉश किया, और उनमें जो है ना जो सोडो उलेमास से उनको सेट किया। तो इसका मकसद था टू रीड इस्लाम ऑफ द एक्रिएशन ऑफ हिंदू पैंथीज़म, मतलब हिंदू का जो नज़रियात थे उनसे मुसलमानों को इस्लाम को प्योरीफाई करना। अब वादतुल वजूद जो इब्न अरबी ने दिया था और वादतुल शहूद अहमद सरहिंदी ने दिया था, तो इसमें क्या डिफरेंस है? वादतुल वजूद बेसिकली यूनिटी ऑफ गॉड एंड क्रिएशन, ठीक है, द बीइंग ऑफ ऑल थिंग इज़ गॉड, देयर इज़ नथिंग बट गॉड, इसका ये मतलब है। अगर वादतुल शहूद की बात की जाए, वो कहता है कि गॉड इज सकाइज, यूनिटी ऑफ विटनेस, इट होल्ड दैट गॉड एंड हिज क्रिएशन आर इंटायरली सेपरेट। समझ आ गई? ये वादतुल वजूद और शहूद की थोड़ी सी मतलब डिफरेंस था। तो इन्होंने स्ट्रेस द इम्पोर्टेंस ऑफ नमाज एंड फास्टिंग, कि इस्लाम के जितने भी पिलर हैं उनको अगर स्ट्रॉन्ग किया जाए तो ये जो कल्चर या सिविलाइजेशन उस वक्त जो टूटी फूटी थी या जो उसमें परिस्टिशियस चीज़ें थी वो रिमूव हो सकती हैं। तसव्वुफ़, ठीक है, स्पिरिचुअली जो तसव्वुफ़ कहते हैं, ये थोड़ी तसव्वुफ़ लिखा हुआ है, ये तसव्वुफ़ है, तो उस पे उसने रिफॉर्म की तसव्वुफ़ पे। मिस्टिक है सूफ़ी उन दिनों बहुत ज़्यादा मतलब वो थे, शरिया की ऑथेंटिसिटी में मतलब चैलेंज करते थे। इसने फिर बाद में
کچھ لیٹر لکھے شیخ احمد سرہندی نے مسلم کنٹری کے رولر کو، سکالر کو، تو انہوں نے جو ہے نا ایتھیزم کے خلاف ایک اسٹرگل کی تھی۔ اگر رول آ جائے اس کا احمد سرہندی کا، تو احمد سرہندی کا بیسیکلی سوشل، پولیٹیکل، ریلیجیس یہ رول ہوتے ہیں۔ ان کے جو لیٹرز ہیں ان لیٹرز اس نے مسلم رولر، سکالرز اور کنگز کو لکھے تھے، جس میں اس نے زور دیا تھا کہ سوسائٹی کو جو ہے نا اسلامک ویلیوز سے آگاہ کرنا چاہیے۔ ریفارمیشن آف نوبلز کے بارے میں بات کی جائے تو دیکھیں، سب سے پہلے اس نے ایک عبدالرحیم خانہ ازاری، مرزا عزیز اور مفتی سردار جہان، ان کو جو ہے نا مطلب اکبر ایرا کے دور میں جو یہ تھی جو دین الہی کو مطلب اس وقت مانتے تھے، انہوں نے اس کو انلسٹ کیا، ان کو لیٹر جاری کیے۔ اس کے بعد شیخ احمد سرہندی نے جو ہے نا جہانگیر کے ٹائم میں ایک سکسیسفل گریٹر ایکسٹینڈ ٹو ایکسٹریکٹ solemn undertaken from the Muslim that they would not obey any order۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد اس نے جو لیٹر مکتوبات امام ربانی کے نام سے ایک اس کا آج بھی کتاب موجود ہے، ایڈریس ٹو بسائڈ ادر لیڈر نوبل جیسے شیخ فرید خان اعظمی، صدر جہاں اور عبدالرحیم خانہ کو اس نے مطلب انٹروڈیوس کیا، ان کو لیٹر لکھے۔ یہ اس کی جو ہے نا نقش بندی سلسلہ کے امپیکٹ کیا ہوا۔ اگریسو ریلیجیس ریوائول، اپ ہولڈ آف آرتھوڈاکس اسلام، پائونیئر آف ٹو نیشن تھیوری۔ جی پائونیئر آف ٹو نیشن تھیوری تو البیرونی کو بھی کہتے ہیں، تو سر سید احمد خان کو بھی کہتے ہیں، بٹ اس نے جو سیپریٹ ایک پائونیئر اس کو اس لیے کہتے ہیں، اس نے اسلام، مسلم اور ہندوازم کے ڈفرینسز جو ہے نا وہ بتائے تھے۔ لیڈ ٹو رائز وہابیزم، بیسیکلی وہابیزم کا یہ بہت بڑا اس وقت رائز ہو رہا تھا، کیونکہ اس کی باتیں بھی ایسی تھیں۔ سپریٹ ٹو سینٹرل ایشیا، ترک، اوٹومن، پائونیئر آف وٹ ماڈرن اسلام از ٹوڈے ان سب کانٹیننٹ، آئسولیشنسٹ، کنزرویٹیوز، ڈیپلی کانشیس آف دی نیڈ آف ریفارمیشن بٹ ڈسٹرسٹفل آف انوویشن، انسولر اور ٹو دی ادر civilization۔ He was spearhead of the reaction, share a self-preservation to contemporary provocative situation in Muslim world۔ تو اسٹرگل اگینسٹ جہانگیر پالیسیز ہیں، جہانگیر پالیسیز کے جو مطلب اس کے جتنے بھی اینٹی مسلم باتیں تھیں ان کو مطلب اس نے کاؤنٹر کیا جہانگیر میں۔ پھر جہانگیر نے جو ہے نا ان کو کہا جاتا ہے کہ اس نے اس کو قید بھی کر لیا، پھر بعد میں جب جہانگیر کو احساس ہوا تو اس نے اسے رہا کر دیا۔ سوشل ریفارم کی بات کریں تو لوگ اس وقت کرامات پہ بلیو کرتے تھے، ٹھیک ہے، تو اس نے آ کے صوفیزم اور دوسرے جو ہے نا ریفارمر کے تھرو اس نے آ کے ان کو ڈینائی کیا اور سوسائٹی کو ایک ریفارمیشن کے راستے پہ وے پہ لگایا، جس سے یہ سوشل جو ہے نا اس وقت سوسائٹی اسلام کی طرف متوجہ ہوئی۔ انفلوئنس کیا ہوا؟ انفلوئنس یہ ہوا کہ ریلیجنس کو پیوریفائی اور پریکٹیکل لائف جو مسلمانوں کی تھی ان کو صحیح کرنے میں مطلب مسلم انڈیا میں رول پلے کیا۔ علامہ اقبال جو مطلب پوئٹ فلاسفر آف دی ایسٹ، اس نے بہت اچھی طرح سے بہت بہترین انداز میں شیخ احمد سرہندی کو اپنی ایک جو اس کی ایک نظم ہے اس میں ایک اس کو خراج تحسین پیش کیا، یعنی کہ خدمات پر جو ہے نا علامہ اقبال صاحب نے۔ پریڈکٹمنٹ آف شیخ احمد سرہندی ٹائمز، اس وقت کیا پریڈائسمنٹ تھی؟ Although the early two rulers of the Mughal Empire were not strict followers of the Sharia۔ کون سے جی؟ اکبر اور اورنگزیب۔ اورنگزیب بعد میں پھر وہ اچھا ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، جب اس کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تو اس نے کہا جاتا ہے کہ ابو الفضل کے نام سے ایک فتاوی عالمگیری بھی جاری کیا تھا۔ تو فتاوی جو عالمگیری کیا تھا اس کے پیچھے بیسیکلی یہ سر احمد سرہندی رحمہ اللہ علیہ کی جو ہے نا یہ ساری اس میں کوششیں تھیں، اس کی ساری کاوش تھی۔
تو کوشچن یہ بنتا ہے کہ حضرت خواجہ باقی بلا پریڈکٹر شیخ احمد از سچ اے لائٹ وچ ول illuminate دی ہول ورلڈ. تو یہ اس کے بارے میں کوٹیشن کہی تھی ان کے جو پیر تھے. تو یہ دیکھیں جہانگیر سے پہلے جو ہے نا سر خم کرنے کے بارے میں سر احمد سرہندی نے ریفیوز کر دیا تھا. پھر اس نے نوبلز کو لیٹر لکھے تھے جو جہانگیر کی کورٹ میں تھے, پیچھے بھی میں نے بتایا ہے. تو پھر اس نے جو ہے نا اس کو گوالیار فورٹ میں جو ہے نا اس کو قید کر دیا گیا تھا. تو وحدت الوجود اور وحدت الشہود کا ڈفرینس میں نے پہلے بتایا آپ کو. پھر اس نے جو جہانگیر تھا اس نے اس کو آزاد کر دیا. تو ریلیجیس سروس میں دیکھیں بھکتی موومنٹ کے اور دین الہی کے خلاف جو ہے نا اس نے ایک جہاد لائق شروع کیا تھا, اور اس نے اباط نبوت جو ہے نا وہ ایک دین الہی کو اپوز کرنے کے لیے اس نے ایک رسالہ بھی جاری کیا تھا. بلاسفیمی کے بارے میں اس نے بہت ساری اس نے کام کیے تھے. اسلام اور کفر میں اس نے ڈسٹنکشن بتائی تھی, وحدت الشہود دیا تھا. رزلٹ کیا ہوا یہ دیکھیں. یہ جہانگیر کا جو دور تھا اس وقت اس کو پھر دین الہی ابالش کر دیا گیا, یہ پہلا رزلٹ تھا. دوسرا یہ تھا کہ جو اورنگزیب تھا اس نے اپنے آپ کو بھی شریعہ کا ایک سٹرکٹ فالوور بنا دیا. میں نے پہلے بھی بتایا کہ اس نے اسلامک لا اور فتاوی عالمگیری کمپائل کیا تھا, یہ اس کا ہوا تھا. پروموشن آف نقش بندی چین وہابیزم جس کے سلسلے میں ہوئی. ریفارمنگ آف سکالرز اینڈ مسٹک, یہ اس کی ایفرٹس تھیں. اپوزیشن آف بدعت, ریفارمیشن تھرو ڈاکومنٹس, ہز لیٹر آر نون ایز مکتوبات امام ربانی, اسٹارٹنگ آف ٹو نیشن تھیوری. کوٹیشن دیکھیں. ٹو کنسیڈر رام اینڈ رحمان ایز ون از stupidity because creator cannot be one with its creation. شیخ احمد سرہندی. پولیٹیکل تھاٹ دیکھیں. سیاست شریعت طریقات, یہ اس نے کتاب لکھی تھی. اس نے کنسیپٹ آف گورننس یا گورنمنٹ دیا تھا مغل امپائر کو. اس میں کیا اس کی یہ ہوئی فائدہ یہ ہوا کہ وہ عالمگیر جو تھا اورنگزیب عالمگیر, اس نے فتاوی عالمگیریہ دیا نہ صرف, بلکہ وہ خود بھی اسپریچولی طور پہ سٹرکٹ فالوور آف شریعہ بن گیا. تو کوشچن ہے واٹ از دی موسٹ امپورٹنٹ کنٹریبیوشن آف مجدد الفسانی ٹوارڈ کلینزنگ آف دی ریلیجیس پولوشن ان ساؤتھ ایشیا. کہ ساؤتھ ایشیا میں جو اس وقت بدعتیں وغیرہ پھیلی ہوئی تھیں اس کے بارے میں یا اس کو کلینزنگ کرنے کے بارے میں سب سے امپورٹنٹ کنٹریبیوشن مجدد الفسانی کی کون سی تھی؟ تو اس کا آنسر کمنٹ میں سیکشن میں ضرور دیجیے گا. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.